ज़िया उल हक नूं खड़का दिता, सदाम हुसैन नूं खड़का दिता, शाह फैसल शहीद नूं खड़का दिता है, कर्नल कजाफी नूं खड़का दिता है, और 3-4 मेरी को सुनी किनिया ईरान जो कासम सुलेमानी नूं खड़का दिता। एक उसका बहुत अच्छा बाबा है हाँ साइंसदान, हाँ साइंसदान ए जिस तरह साडा कदीर खान है उसनों भी इसी अमेरिका सुन खड़का दिता। ये जेड़ी गल आखिया लगे ना ए मोहम्मद बिन खनू भी ए खड़कासन और पुटन नू भी ए खड़कासन, जेड़ी गल मैं आखना खड़कासन। और उस तो बाद 3-4 बंदे ए तालिबान विचों भी खड़कासन। हाँ जेड़ी गल मैं आखना पिया इन्ना इत्थे घुमण घेरी इत्थे पानी ना ए हो ही नहीं सकना। ए जेड़ा महफूज हो सी दफा करने वाला हो सी ए जिस तरह सलमान तासीर ना मर्डर होया, मर्डर मेरी कतल होया उसी तरीके नाल पुटन ना भी हो सी। ए गल में आखो दा ए खून कट के इस नाल लिख के देना और वड्डी तुसां नूं गल दे दी वड्डी। अगर खत ना बताता तो इमरान खान की जान को खतरा है। अमेरिका बाज रहे, हुकूमतें गिराता है, चीन इमरान खान और आलमी ताकतों की दजियां उड़ा देगा, दजियां। हाँ तुसी तकियो तो सही ना, तुसां दे एक दिन तो मरने ला ही है, जिंदगी दी गारंटी दी थी साडे सरकार आकाए दो जहान मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो दुनिया में चले गए। उस तो बाद और केड़े बंदे दी मिजाल है वो दुनिया ते टिका रहा सी। खान ना जेड़ा मौत दा वक्त तयन है उसको 1 मिनट सेकंड अगे नहीं आनी। पर एक गल मेरी याद रख नहीं हो, ए खान ए चैना ए अमेरिका दी और यूरोप दी ए मिट्टी पलीत करते सन, मिट्टी इन्हों छठी का दुध याद कराते सन, इन्हों नानी याद कराते सन, इन्हों दिन नूं तारे तकाते सन है। जिले बड़े आदमी ब्लास्टिक मिसाइल घूं करके जिसले अमेरिका ते भी पे लंदन ते भी पे और तल हबीब पर भी पे और उस तो बाद फ्रांस ते भी पे एक टाइम ते है मिसाइलों की बारिश हो सी अट टाइम एक वक्त ही इन्हें कोई चीज संभालने का मौका ही नहीं लभन लगा। ये होया कि है साडे नाल हुण ओ वेला नहीं ना ये गलेल नाल बुलबुला मारने का वेला नहीं हैगा, हुण जदीद टेक्नोलॉजी का वेला हैगा। ए अमेरिका जी, ए यूरोप जी, ए इसराइल जी, इन्हां मामलिਆਂ भी तुसी अगे हो, इन्हां मामलिਆਂ तुसी पहले अगे से हो, हुण तुसी अगे नहीं, हुण अगे माशाअल्लाह माजमलका किथे मेरे लिए किथे तेरी सदा ए गुफ्ताख अखियां किथे जा लड़ियां। मैं सच आखा ते अपने रब दी मैं शान आखा जिस शान तो बनिया सब शाना। ए जेड़ी गल तुहाडे नाल करना और रूस कोल जदीद तैयारे बैठे बिठाए सुते दे बंदे नूं अन्ने बन्ने ला छोड़ने ऐसी टेक्नोलॉजी हैगियां। एक टेक्नोलॉजी दा टेलर तुसां नहीं तकिया। हाँ ए जेड़े हाँ ए भारत दे जेड़े आर्मी चीफ पहले सुन बड़े जिन्हां दा तैयारा तबाह होया वो जदीद टेक्नोलॉजी नाल ही तैयार तबाह होया ना। और की होया ए अमेरिका आइयां भलेखे विच भलेखा निकल जासी। हाँ जेड़ी गल करना पिया अस्करी क़यादत मान गई। अपोजिशन को बड़ा झटका मिलने वाला है। हाँ अंदर की खबर इमरान खान को धमकी अमेज़ ख़त के अहम नकात सामने आ गए। हम खुश नहीं, पाक अमरीका तलकात बेहतरी की तरफ इमरान खान को वजारत उज़्मा से हटाना ज़रूरी है। धमकी अमेज़ ख़त हाँ और तारीख़ी अदम एतमाद नाकाम होने के पाकिस्तान पर संगीन नताज मरतब होंगे। इमरान खान वज़ीर आज़म बरकरार नहीं रहता तो सब ठीक हो जाएगा, गलतियां माफ़ कर देंगे। वज़ीर आज़म के दौराए रूस पर शदीद तशवीश का आज़ार अस्करी क़यादत के साथ शेयर किया। पाकिस्तान के ऑन कैमरा सेशन में लाने का फैसला खत अमेरिका की
دھمکیوں پر مبنی سفارتی ماہرین کی رائے، اپوزیشن غیر ملکی عناصر کے اہلکار آخری گیند تک لڑوں گا۔ تاریخ عدم اعتماد، لوگ سازش میں ہیں، جو نہیں چاہتا پاکستان کی خارجہ پالیسی آزاد ہے، ایم واپس آ جائے۔ صحافیوں سے گفتگو، وفاقی کابینہ نے وزیر اعظم کو مکمل حمایت کی یقین دہانی کروا دی۔ وزیر اعظم پیسوں کے 2-4 ٹرک مجھے دیتے تو بات یہاں تک نہ پہنچتی۔ شیخ رشید کیڑے مکوڑے پیسے لے کر اپنے ضمیر کو بیچ رہے ہیں۔ صدام حسین اور اسامہ بن لادن کا مال کھایا، ضمیر فروشوں کی سوچ بھی مری ہوئی ہے، لیکن عوام کا ووٹ عمران خان کے ساتھ ہے۔ اور جڑے معاملات ہے نے میں تساں نال ٹھیک گل کرنا پیا، اور ٹھیک مینوں جڑی چیز نظر آندی پئی وہی تانوں میں دسنا پیا کہ اے ہن ہے قوم سے اہم خطاب، غیر ملکی سازشی خط کا معاملہ، وقت سے پہلے انتخابات، استعفیٰ ہو سکتا ہے۔ جیڑی گل میں آخنا پیا ہو سکتا ہے۔ نون لیگ میں بڑی بغاوت، مولانا ہوش کھو بیٹھے، چودھری پرویز الہی کے خلاف پی ٹی آئی اور کین اسمبلی کے تو مطلب معاملات، خدشات، دنگل میں مریم نواز ان صحافیوں زمین بوجھ ہو جائیں گے۔ فوج نے خاموشی توڑ دی، قمر جاوید باجوہ نے فیصلہ سنا دیا۔ عمران خان نے اپوزیشن کو بڑا سرپرائز دے دیا۔ بازی کیسے پلٹے گی؟ طارق بشیر چیمہ کو کیوں ناراض؟ سمیع الحق، یہ سارے جڑے ہیں اگر معاملات انج نہیں ہیں جڑی گل میں آخنا پیا نا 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 اے انج نہیں ہیں اور ہو بھی نہیں سکنے۔ جڑی گل میں آخنا پیا اور جڑی چیز مینوں نظر آندی پئی، اے وڈی گل تواڈے نال کرنا پیا، بہت وڈی، نکی گل نہیں کرنا پیا۔ ایک تو ہوندی نا نکی گل ہے۔ اے جڑا عمران خان کا استعفیٰ بڑی خبر ہے، اے بڑی خبر ہے، واقعی یہ گل تسی ٹھیک آکھنے ہو، اے وڈی خبر ہے۔ اور تساں ائیں تک تساں عمران خان نو تکیا ہی نہیں، نا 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 نا، اے ایک بندہ ایک جوان ہے، اے جوان تسی یہ سمجھ گنو عمران خان ہے، اے چیتے کو آگے نکلنا چاہتا اور نکل جاسی، چیتا بازی سے پیروں پر بہ کے پیار ہی کرسی اور پیر چٹسی بھی۔ جیڑی گل میں تانوں آکھنا او اے جڑی چیتے علی اے ریس علی نال جڑی فوٹو آئی نال چاڑ کے انہاں نوں تکائیں، جڑی گل تانوں آکھنا پیا اے وڈی تانوں خبر دے دیتی۔ قومی غیرت بھی کوئی چیز ہے، امریکہ کوئی خدا نہیں۔ لائیو پروگرام میں عمران خان اور امجد شعیب کے درمیان گرما گرم یہ جڑی بحث ہوئی، وڈی بحث ہوئی، بڑی وڈی بحث ہوئی۔ بس بہت ہوا، چین خان کی مدد کو آ گیا، عدم اعتماد کا شور ایسے اعلان کیا کہ اپوزیشن کے ہوش اٹھ گئے۔ اے یہاں تک کچھ بھی نہیں ہویا، یہاں آگے دیکھیے ہوندا کہ